बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका दोस्त लईक अहमद और इस वक्त मैं मौजूद हूँ शाह हुसैन के मुकाम पर उम्मीदवार PP 41 राना मोहम्मद फ़याज़ के डेरे पे। यहाँ पर अगर इस जो मौका महल है इसके हवाले से अगर बात की जाए, सियासी सूरत हाल पे इनसे गुफ्तगू करेंगे और उसके अलावा यहाँ पे जो तरक्याती काम जो हैं उनके हवाले से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। राना साहब, पहले तो ये बताएं कि आप ये जो इलेक्शन आ रहा है इसके हवाले से आप क्या एनालाइज करते हैं कि किस तरह का माहौल क्रिएट होगा? इलेक्शन आएगा इंशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल करम से इलेक्शन लड़ेंगे और सोने हबीब के सदक़े इंशाल्लाह ताला इलेक्शन को जीतेंगे और पूरी मेहनत से और पूरी वर्किंग करके दयानतदारी से इंशाल्लाह ताला मैं और मेरा MNA अलीज़ाद साहब उनकी क़यादत में इलेक्शन लड़ेंगे। और बाकी जो हमारे दोस्त हैं, हमारे साथी हैं, जो चेयरमैन हैं मेरे अजीज़ हैं, ये राना बीबरमान साहब, ये मेरे फैमिली मेम्बर हैं, ये भी, और जितने दोस्त चौधरी अकबर गुज्जर साहब, जितने भी दोस्त इनकी सब की मशावरे से इकट्ठे हो गए इंशाल्लाह मेहनत करके शाना बशाना इकट्ठे हो गए इंशाल्लाह इलेक्शन लड़ेंगे और अल्लाह के फजल करम से इलेक्शन जीतेंगे। और राना साहब, इस हवाले से बताइएगा कि MNA साहब करोड़ों रुपए के फ़ंड जो हैं वो लेके आए हैं और मेरा ख़्याल है कि आप सबसे नज़दीक हैं MNA साहब के, तो आप बताएंगे तरक्याती कामों के हवाले से आप पसरूर में किस किस जगह पे काम कर रहे हैं और क्या आगे आपका क्या इरादा है? MNA साहब को जो पिछली दफ़ा पैसे मिले तो उन्होंने शहर में काफ़ी काम करवाया है। शाम लोकपुर रोड बनवाया है, सैनमा रोड बनवाया है, वो स्टेशन वाला रोड बनवाया है, और जो पुराना लारी अड्डे से जो जा रहा है वो नेशनल बैंक वो रोड बनवाया है उन्होंने अड्डे वाला। तो बाकी अब टिम्बर मार्केट मैंने और MNA साहब की हिदायत के मुताबिक हमने कोशिश की है बहुत ज़्यादा, तो हम लाहौर से इंशाल्लाह इसको अप्रूव करवा के वो लगे हुए हैं। वो टिम्बर मार्केट वाला रोड शुरू हुआ है और आगे उनको पैसे मिले हैं, उन्होंने फिर शहर की तरक्याती डेवलपमेंट के लिए शहर पसूर के लिए स्पेशल पैकेज दिया है MNA साहब ने। और इसके अलावा भी उनको फिर अपना पैसे मिले हैं जो यूसीज़ में हम पूरी तहसील की यूसीज़ उसमें दे रहे हैं, वो जो करोड़ 1.5 करोड़ रुपये जो उन्होंने उन्होंने डिवाइड किया है वो दे रहे हैं। तो इंशाल्लाह वो जितने ही कोशिश कर रहे हैं वो स्पीड में काम कर। ये कुछ अर्सा पहले, ये तकरीबन 2-3 माह पहले भी कुछ करोड़ फंड आए थे, उसमें से भी उन्होंने करोड़ रुपए हर यूसी को तकरीबन दिया था। तो इस वक्त कितना फ़ंड है और किस तरह से उसको आप यूटिलाइज़ करेंगे? वो जो आए थे वो सब अपने जो उनके साथी थे, जो उनके ग्रुप थे, जो उनके अपने दोस्त थे, उनकी मशावरत थे वो लग गए हैं। बाकी आगे उनको आ रहे हैं, अभी टाइम है अगस्त में, तो 10-12 अगस्त को असम्बली की मुद्दत पूरी हो रही है, तो जो भी होगा इंशाल्लाह वो उसकी ज़्यादा जो करवा सके वो करवाएंगे। हमने भी उनको रिक्वेस्ट की हुई है, कुछ पैसे अपनी अपील की हुई है कि मेन बड़ा रोड है 30-40 साल से डोडा पसरू रोड जो कैंट तक बना हुआ है, आपने भी इस पर एक दफ़ा प्रोग्राम 1-2 किया है, तो मैंने भी उनको अपील की हुई है। इंशाल्लाह ताला लगे हुए हैं, उसमें भी कुछ मेहरबानी करेंगे, कुछ सूबाई गवर्नमेंट से लेके लगे हुए हैं। इंशाल्लाह ताला अल्लाह मेहरबानी करेगा, अल्लाह फजल करेगा। तो और अब जो इस वक्त के आपको पता है कि काफ़ी सारे मामलात जो है ना वो गंभीरता इख्तियार किए हुए हैं। पसमानदा तहसील है हमारी और तरक्याती काम जो हैं वो गुज़श्ता कई सालों से जो है ना वो नहीं हुए। तो अब जो हुए हैं, तो आप क्या समझते हैं कि ये जितने रोड्स हैं ये इलेक्शन से पहले क्लियर होंगे? इलेक्शन का तो टाइम अभी बहुत, अगर इलेक्शन अक्टूबर-नवंबर में होते हैं तो इतनी देर में तो उन्होंने आगे जितना काम करवाया कि गवर्नमेंट अभी मिली है उनको 3-4 माह पहले, तो जितना है मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा करवाएंगे और उसके बाद बाकी इलेक्शन के बाद है इंशाल्लाह ताला। लेकिन उनको प्रूव करवा देंगे मनसूबों को, ताकि इलेक्शन के दौरान काम चलते रहेंगे। अच्छा, दूसरा ये है कि अलीज़ाद साहब ने कुछ दिन कबल एक जलसे के दौरान उन्होंने कहा था कि जी मियां नवाज शरीफ साहब ख़ुद पाकिस्तान आ रहे हैं और वो ख़ुद आके जो है ना वो इलेक्शन की कैंपेन करेंगे। इस हवाले से आपका क्या कहना है? आ रहे हैं मियाँ साहब, जो उन्होंने बात की वो मियाँ साहब से मुलाकात करके आए थे, लंदन गए थे और बड़ी अच्छी खुशगवार उनकी मुलाकात हुई है और बड़े अच्छे बैठे रहे हैं वो आपस में और खाना शाना उन्होंने खाया, बड़ी अच्छी मुलाकात हुई उनसे, बात हुई है मियाँ साहब की। तो जो उन्होंने बात की है वो ठीक है, आएँगे इंशाल्लाह ज़रूर है। आपका क्या लाया अमल है? हम जो देख रहे हैं आम रूटीन में MNA साहब के इर्द गिर्द जो MPAs के अंबार लगे हुए हैं, ढेर लगे हुए हैं, लाइनें लगी हुई हैं कि जी MPA का इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो आप इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? वो देखो, हर बंदे का हक हासिल है, कोशिश करनी चाहिए। हम भी अपनी कोशिश में लगे हुए हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं। इंशाल्लाह उम्मीद है अल्लाह घर की फ़ैसला मेरे अल्लाह ताला की ज़ात ने करना है। सोने हबीब के सदक़े इंशाल्लाह ताला हम मुतमिन है, अल्लाह ताला की ज़ात ने मेहरबानी की, अपना फ़ज़ल किया, तो इंशाल्लाह ताला हम तो पूरी उम्मीद है
تو ایم این اے صاحب جس کو جو اپنا ایم این اے صاحب کی وساطت سے جو بھی معاملہ چلا انشاءاللہ چلائیں گے، اور اللہ کے فضل سے امید پہ ہر بندہ وہ ہے، تو امید ہے انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہماری نیت ٹھیک ہے۔ ہم تو دیکھو ہر بندے کی حق حاصل ہے، جمہوریت ہے، ہر بندے کو کوشش کرنی چاہیے، ہم بھی اپنی کوشش میں دن رات کوشش کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ میرا اللہ کے فضل و کرم سے ایمان ہے، اللہ کے حکم سے، اللہ مہربانی۔ اور رانا صاحب آپ تحصیل پسرور اور بالخصوص پی پی 41 کے عوام کو کوئی پیغام دینا چاہیں؟ پی پی 41 دیکھو جی، ہمارے اپنے لوگ ہیں، ہمارا رہن بہن مرن جون انہی میں ہی ہے۔ ہم نے 2002 میں بلدیاتی الیکشن جیتا، 2008-05 میں بھی جیتا، 15 میں بھی چیئرمین یونین کونسل ہوئے۔ باقی ہمارے عزیز ہیں، رشتہ داری ہیں، قریبی تعلق ہے صاحب، ساتھ والی یونین کونسل میں بھی، سوکڑ میں بھی میرے عزیز چیئرمین ہیں، آگے بھی ساتھ ہماری بڑا ہمیں کوئی یہ سرٹیفکیٹ نہیں لے کے جانا پڑے گا کہ میں جناب فلاں جگہ تو آیا ہوں تو فلاں میرا نام ہے تو فلاں میرا پنڈ ہے، ایسا نہیں ہوئے گا، کیونکہ 20-22-23 سال تو ہر بندہ جانتا ہے، ہر بندے کو پتہ ہے۔ 6 یونین کونسلر ساتھ نے، باقی سٹی پسور ہے، سٹی پسور کو آپ بھی جانتے ہیں، تو ہمیں انشاءاللہ تعالیٰ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ ہمیں تو ایک گلی ایک محلے ایک گاؤں کا پتہ ہے، ایک بندے کے نام کا پتہ ہے، اور ایک بندے کو جانتے ہیں ذاتی، وہ ہمیں جانتے ہیں، ہم ان کو جانتے ہیں، تو ہمارے لیے کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے انشاءاللہ۔ رن صاحب اس میں یہ ہے کہ کچھ جو ہمارے اس وقت کے امیدوار ہیں جو کلیم کرتے ہیں کہ ہم پاکستان مسلم لیگ نون کے ہیں اور ہمیں ٹکٹ بھی ملے گا اور وہ الیکشن لڑیں گے، ان کی نسبت آپ کا جو ہے وہ رویہ عوام میں اور عوام کے ساتھ آپ کا جو تعلق ہے وہ ان سے کافی حد تک جو ہے نا وہ بہتر دیکھنے میں آتا ہے۔ جیسے ابھی ریسنٹلی جب آپ 2-3 دفعہ پسرور گئے ہیں، آپ نے ریلیاں نکالی ہیں، تو ان میں آپ کے گردنواں جو آپ کے عزیز و اقارب ہے وہ زیادہ ہوئے ہیں، دوسرے جو ہے نا ان کی آپ کی نسبت بہت کم لوگ ساتھ شامل ہوئے ہیں۔ تو اس حوالے سے آپ کی جب اعلیٰ قیادت سے کوئی بات ہوتی ہے تو وہ اس پہ آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں؟ اعلیٰ قیادت دیکھتی ہے سارا کچھ، اس میں بات یہ ہے کہ میں آپ کو دیانتداری کی بات بتا رہا ہوں، میں کوئی ایک گاڑی بھی رینٹ پہ لے کے نہیں جاتا، یہ سارے میرے فیملی ممبر ہیں، سارے میرے دوست ہیں، سارے میرے ساتھی ہیں، جب ان کو پتہ چلتا ہے خود آ جاتے ہیں، خود آ کے میرے ساتھ چلتے ہیں، یہ ان کی محبت ہے، اس کے متبادل میں ان کو کچھ نہیں دے سکتا، یہ ان کی محبت ہے، ان کی مہربانی ہے، پیار کرتے ہیں، شفقت کرتے ہیں، جب بھی ریلی ہو کچھ بھی ہو ان کو پتہ چلتا ہے تو یہ خود اپنی گاڑی پہ، اپنے موٹر سائیکل پہ، اپنی کنوینس پہ آ کے میرے ساتھ ہی چل پڑتے ہیں۔ ان کا تو میں مشکور، ان کا شکریہ کرتا ہوں، اصل طاقت یہ ہے ہماری، ان کی وجہ سے ہم ہیں، تو ہم جتنے بھی ہیں ہم بھی ان کو لک آفٹر کرتے ہیں، لیکن یہ ان کا بڑا میں مشکور ہوں، بڑا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ ہر طرح سے میرے ساتھ پیار کرتے ہیں اور محبت کرتے ہیں، یہ ان کا شکریہ ہے، یہ ان کی محبت کا وہ ہے کہ جب یہ جتنی محبت دیتے ہیں، اتنی میرا خیال ہے اتنی گرمی میں، اتنی دھوپ میں کس بندے کے پاس ٹائم ہے، تو ان کی مہربانی ہے، شکریہ ان کا۔ اچھا رانا صاحب، میں نے پہلے بھی آپ سے یہ کویسچن کیا لیکن آپ نے شاید اس کو پتہ نہیں کیوں آپ نے جواب نہیں دیا کہ آپ پی پی 41 کے عوام کو کوئی خصوصی کو پیغام دینا چاہیں؟ اس میں خصوصی پیغام یہ ہے کہ میں برادری ازم کی سیاست نہیں کرتا۔ کچھ بندوں کا ذہن ہوتا ہے کہ ہم برادری کی بات کریں یا میری ساری برادری ہیں، میں ہر برادری کو عزت کی نگاہ سے دیکھتا ہوں، جو آپ کو عزت دے آپ کو اس سے زیادہ عزت دینی چاہیے اور عاضی انکساری میں رہنا چاہیے، اور یہ نہیں ہوتا کہ بندہ ہاں بھائی میں تو فلاں ہے، میں فلاں میری برادری، یہ ہمارے میں بالکل نہیں ہے۔ ہمارے لیے ہر برادری قابل احترام ہے، اس میں خواہ کوئی بھی برادری ہے، بٹ برادری ہے، گجر برادری ہے، جٹ برادری ہے، رائیں برادری ہے، راجپوت برادری ہے، ہمارے لیے سارے قابل احترام ہیں، ہم ان کو عزت دیتے ہیں، وہ ہمیں عزت دیتے ہیں، اور ہم سارے ہمارے لیے برابر ہیں۔ ہم بلا تفریق پہلے بھی اپنی یو سی میں بلا تفریق صاحب کی خدمت کی ہے، میں اپنی یو سی میں اللہ کے فضل و کرم سے بلا تفریق جنہوں نے میرے خلاف الیکشن لڑا میں نے ان کے بھی کام کیے ہیں، میں نے برادری ازم کی سیاست کو دفن کیا یہیں پہ، اور آگے بھی اگر اللہ تعالیٰ کی ذات نے مجھے موقع دیا، اللہ تعالیٰ کی ذات نے مجھ پہ کرم کیا، تو اگر ٹائم آیا تو یہ برادری ازم کی سیاست کو دفن کریں گے، اور یہ بالکل نہیں کریں گے کہ فلاں برادریاں زیادہ ہے، کوئی زیادہ نہیں ہے۔ آج کل آپ کا کسی سے ملن برتو ہو جائے، آپ کی جو برادری ہے رشتہ دار سے زیادہ دوست آپ کے کام آ جاتے ہیں، برادری ازم کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے، اس پہ میں یقین نہیں رکھتا۔ جی ناظرین گرامی، ہمارے ساتھ تھے رانا محمد فیاض صاحب جو کہ سابقہ
چیئرمین ہیں یو سی ڈھوڈا سے، اور انہوں نے بہترین ترقیاتی کام کر کے یو سی ڈھوڈا جو ہے اس کو مثالی یونین کونسل بنایا ہے، اور اس کے بعد اب وہ امیدوار ہیں پی پی 41 سے، پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے، اور امید کرتے ہیں کہ وہ مزید ترقیاتی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ جیسے پہلے لیتے رہے ہیں اسی طرح سے لے کے پسرور کی تعمیر و ترقی میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اتنا ہی، ہمیں دیجیے اجازت، فی امان اللہ، نئے پروگرام کے ساتھ نئی جگہ پر پھر حاضر ہوں گے۔